अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा भिरा मलिक हमीद उम्मीद करें ना सारे दोस्त अहबाब ठीक हो सन। अल्लाह पाक थको सलामत रखे, अल्लाह पाक थको अपनी हिफ्ज़ व मान च रखे, अल्लाह पाक थको खुश व खुरम रखे। सारियां दुआएं थोड़े नाल इन दोस्तों जी। दोस्तों सब तो पहले तो अज मैं थोड़े नाल एक खुशखबरी जड़ा है मैं शेयर करें ना। खुशखबरी केड़ी है? तुसां मरीड़ी ख़ानदान को खुद जान देवे। बसरा मरीड़ी मशहूर मारूफ शख्सियत है, अल्लाह पाक उसको गरी के रहमत करे। उसका भिरा पिछले दिहाड़ां दे विच हार्ट अटैक नाल फौत थी गया। हबीब खान मरीड़ी दोस्तों को पता उसी नहायत ही अच्छा सुलझा होया इंसान है। अगे उसका एक बेटा है जिहड़ा कुड़खानी ते तुसां वीडियो दे विच डिठा उसी ते अल्लाह पाक उसको कल एक बिया खूबसूरत बेटा अता फरमाए। उसकी जोड़ी रल गई है बेटा ने। अल्लाह पाक उसकी उम्र दराज करे, अल्लाह पाक उसको नेक बनावे ते अल्लाह पाक वालदैन को इसकी अच्छी तरबियत करने की तौफीक अता फरमावे। ते जड़ियाँ इन्होंने दुश्मनियाँ चलदियाँ पईयां, सब तो वड्डी दुआ असां ये करे सूं कि इन्हां बच्चों को अल्लाह पाक इस दुश्मनी को बचावे, अल्लाह पाक इसकी उम्र दराज करे, अल्लाह पाक इसको नेक ते सालेह बनावे। इसको जितनियां मैं को दुआवां हैं मैं सारियां हबीब खान मरीड़ी दे बच्चों वास्ते मेरियां हाजिर हैं। दोस्तों को भी मेरी अपील है कि उसके बच्चे की दराजी उम्र वास्ते दुआ करे सो दोस्तों जी। दोस्तों हुण ने अज वाली वीडियो देते जी। दोस्तों तुसां ॾिठो सी सोशल मीडिया ते शायद नहीं ॾिठा तो मैं तो को दिखाना वीडियो दे विच तां शाका खख मशहूर मारूफ हस्ती उसका भाई बकर खख उसके उत्ते 2023 च एक इल्ज़ाम लगाई कि इस गूंगे बहरे बच्चे से तशद्दुद किया, उसको मारा। उस तो बाद एक ये मौलाना साहब हैं जिंदा नाम अपना मुस्तफा रसेंदे पैन कौम दे गाड़ी हैं। तो हुण इन्हें इल्ज़ाम लाए कि इन्हें मेरे बेटे को तशद्दुद किया, उसको मारा ने, कुटा ने, उसको जख्मी कर दिता ने। मौलाना साहब ये भी फरमाते पैन कि ये मेरे न लड़दा है तो असां इस ते वला परचा करने, वला लड़दा है वला असां परचा करने। बकौल इस मौलाना साहब दे के असां इंदे ते 6-7 परचे कराई वधे हैं। अल्लाह बेहतर जानदे कूड़े सच्चे मैं को नहीं पता, लेकिन गल है कि मेरा जड़ा ज़ाती तजर्बा है सोशल मीडिया के उत्ते भी गहरी निगाह रखते हैं, इलाके दे विच भी बकर खख एक सुलझा होया बंदा है। वो ऐसा बंदा नहीं असां नहीं सुना कहीं बह दे मुँह को कि उस कहीं नाल जुल्म किया होवे, कहीं नाल ज्यादती की होवे, नहीं सुना। अगर इन्हां दा कोई चक्कर शही को रोला है तो दुहां थोकां दा मौक़िफ़ होना चाहिए, एक थोक दा नहीं होना चाहिए। सब तो पहले तो दोस्तों तुसां इस मौलाना साहब की गाल सुनो कि ये क्या दा पे इनकी गाल जरा सुनाए। गुजारिश है मुसलमानों, मैं हाफिज गुलाम मुस्तफ़ा गाड़ी पीर रहने वाला 45 साल के ने कुरान और सुन्नत की खिदमत करना। सारे नाल दे हमसाए जो रहना शाके खक दे भिरा अबू बकर फयाद ने इत्थों दे अमूमी लोगों का भी जिंदगी तंग कर दी है। सारे उत्ते खास तौर पर हमले शुरू किए ने चट्टा दे बत्थे और मेरा बेटा मोहम्मद एहसानुल्लाह उन्हें 12वें महीने के लड़ाई शुरू की ने उन्हें लड़न पर्चा था, मेरे नाल लड़न पर्चा था। वला लड़दन वला पर्चा, वला लड़दन वला पर्चा, 6वां-7वां पर्चा है बिया। उनकी तस्वीर सामने है जख्मी दी। लेकिन मैं समझता कि हुकूमत कितना है, CCTV वाले जो कि जराइम पेशा लोगों को ख़त्म करें वो कितना है, उन्हें कोई पता कहीं नहीं क्या वजह आखिर इंसदाद नहीं किया मेरा पिया और इन्हें को नहीं समझते पे। मेहरबानी करके इन इलाके को पाक करें, इन्हें लोग करें, इन्हें जलील के चच्चा द पत्थे बहाने करके खिंदे खड़न। मैं नहीं समझता कि इंतजामिया को जी। दोस्तों ये उसकी गाल सुन के देवे जड़ा कि वो CCTV को ते पुलिस वालों को मुखातिब करके आदा पिए कि
اس کا کوئی بندوبست کیتا وجے یہ تساں اس کی زبانی سن کیتا ہوں اس تو بعد اس مصطفیٰ گاڑی کا ایک بھانجا ہے اس سوشل میڈیا کے آ کے ویڈیو بیان ایک جاری کیتا ہے ہوں ذرا اس کو بھی ملاحظہ کیا فرماؤ حال ہے ٹھیک ہو خیر ہے طبیعت سے ٹھیک ہے جان میں سنا اللہ گاڑی لینا پیا رہی یہ حافظ مصطفیٰ میرا ماما ہے اج کو کوئی جاڑے سال کوئی پہلے سارے اتنے ایویں پرچے کروائی رہ گئے اساں چوں بھراواں تے پرچے کروایا تھی میرا بھرا حمید بیتی تے بھی پرچہ کروائی رہ گیا این دے ایویں کوڑے پرچے ہوندن کوڑے کام کریں دے ودا اساں بھی ایویں بھگیں آخر سارے کولوں چٹی کیتی اساں چٹی بھوگ جان چھڑوائی آ تھیں دے کولوں اپنے مارکے دا ایندا ککڑ چوری چاو پائے اپنے چھوار غریب کولو اندے کولو بھی 20,000 روپیہ کیتے سی ککڑ دی چٹی چئی کھڑا نہ چئی کھڑا اللہ کھڑا جان دے این اندے اتنے وان کے پرچہ کٹوائے اوپر ایک جڑے ڈکوائے تھی بے جڑے انہیں چٹی بھری ہے 20,000 روپیہ وہ ہیں بالکل غریب مزدور میں مزدور بندہ میں 500 روپیہ جہاڑی کماؤں کائمی زمیندار میں اپنی وہ تازی کار تے تازہ ٹکر پکانا اندے بعد ایندا جرا عدالت ابو بکر نال ایندا مغالطہ ہا اتھوں میں کوئی آئے کہ جول میرے کٹھے بھی میرے جرا تو چھوار دی طلاق دی ہے متن کوئی ضامن ضرورت تھی وے جا بلی کوئی گال ہوئے تو میرے کٹھے جول جیرے ویلے میں اتا گیا ایندا میں معاملہ ڈٹھے اے جی دوستو خبراں اے بھی یہ ہن تساں سن گئے کہ اس کا بھانجا کیڑی گال کریندا پے دوہاں دا موقف تھوڑے سامنے آ گئے بھئی انہاں دے وچوں کیڑا سچ ہے تے کیڑا جھوٹا ہے افسوس لگتا ہے یار ان گالیں دے اتنے کہ یہ پرامن علاقہ ہے اس کو پتہ نہیں کہ دی نظر لگ گئی ہے کتنے سونے سونے جوان اس دنیا دے تو چلے گئے انہاں بزرگوں کو بھی چاہیے آئی کہ سوشل میڈیا دے اتنے آمن دی بجائے قانون دا سہارا ہوا دے میں گدے FIR تھیاں پئیں اگر بکر کھاتے 6-7 FIR تھیاں پئیں وہ بہر کیویں ودا ایک سوال ہے نا وہ اتنے مقدمات چکی میں اپنی ضمانت کرائی ودا ہے آخر کوئی ریزن تو ہے نا جو وہ بہر ودا ہے نہیں تو بہر تو نہ ہوئے جن تے 6 FIR ہوں یا تو اشتہاری ہو گیا تو یا وہ اندر جیری ڈھک ہویا ہو گیا اگے انہاں دشمنیاں دے بھی سادہ علاقہ سادہ وسیب گل گئی ہے کتنے نوجوان اس دنیا تو چلے گئے اساں اجے تو نہیں کوئی سبق نہیں سیکھا ساری مولانا صاحب کو ساری گزارش ہے مصطفیٰ صاحب کو کہ کوئی بھی معاملہ ہے مل بہ کے گال کرو ہن اس مصطفیٰ گاڑی دے اتنے اندے اپنے بھانجے جڑے الزامات لین کہ یہ تاں ایک ککڑ دی چوری دا بھی پرچہ کرا کے تے 20,000 روپیہ گندا چا ہن یہ سکا بنے جائے جڑا اس دے خلاف بیان دینا پہ میں کو نہیں پتہ یہ بیان سچ ہے جھوٹ ہے کیویں ہے کیویں نہیں لیکن یہ انہاں دے اپنے گھر دا فرد ہے لیکن ایک گل ہے میں دات ڈیساں ابو بکر کھکھوں کہ انہاں سوشل میڈیا دے اتنے آ کے اس دا ریپلائی نہیں دیتا انہاں دا جواب نہیں دیتا یہ انہاں بہت ہی اچھا کیتا ہے حقیقت بہت اچھا کیتا نے اتھوں گال ودی ود میں دی ایک بے بندے آ کے انہاں دی صفائی دیتی ہے چاہے اچھا تھی گئے لیکن بکر کھک میڈیا دے اتنے آ کے تو کوئی ایسی گل نہیں کیتی جیڑی انہاں دا عزت نفس مجروح تھی وے یا انہاں کو کوئی دھمکی دے وچ شمار کیتا ونجے انہاں ایسی کوئی گل ہی نہیں کیتی جتنا سوشل میڈیا کو دوستو اساں دور رہسوں سکون نہیں رہسوں تو دیکھ گنو سوشل میڈیا دے اتنے جڑے دوست این دھمکیاں دیتیاں نے وہ اج کتھے وہ اج کنتے گئے غور کرو شاکا کھک دنیا تو چلا گئی بسرا مریڈی دنیا تو چلا گئی سچا جروار دنیا تو چلا گئی تھوڑے سامنے ہے نا عرفان مریڈی دنیا تو چلا گئے کاشرین دنیا تو چلا گئے یہ تھوڑے سامنے ہون پچھلے ڈان دے وچ راشد کرچو دنیا تو چلا گئے
ਜਿਹੜੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆ ਕੇ ਉਹਦਾ ਮਨਫੀ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਤਾ ਜਿੰਨਾ ਅੱਜ ਦੀਦ ਮਾਰੋ ਉਹ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਜਵਾਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਉਹ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਚਲੇ ਗਏ, ਕਬਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੜ ਗਏ। ਪਿੱਛੋਂ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਬੱਚੇ ਯਤੀਮ ਥੀ ਗਏ। ਬੜਾ ਅਫਸੋਸ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਸਾਰੇ ਵਸੇਬ ਦੇ ਸੋਹਣੇ ਸੋਹਣੇ ਜਵਾਨ ਇਵੇਂ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਵਹਿੰਦੇ ਪੈਣ। ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੋਂ ਹਟ ਗਏ ਉਹ ਸਕੂਨ ਵਿੱਚ ਵੇ। ਮੈਂ ਇਹਦੀ ਇੱਕ ਨਿੱਕੀ ਜਿਹੀ ਮਿਸਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸੱਜੀ ਵਰਗੇ ਦੀ। ਸੱਜੀ ਵਰਗਾ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਛੋੜ ਦਿੱਤਾ। ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਉਹਦੇ ਯਾਰ ਦੋਸਤ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਗਏ ਨਾ, ਉਹ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੋਂ ਹੀ ਹਟ ਗਏ, ਅੰਡਰਗਰਾਊਂਡ ਥੀ ਗਏ, ਸਕੂਨ ਨਾਲ ਬੈਠੇ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਵੀ ਉਹਦਾ ਹੁਣ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੋਈ ਬਿਆਨ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਪਿਆ, ਉਹਦੀ ਕੋਈ ਵੀਡੀਓ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਪਈ, ਕਹੀਂ ਕੋਈ ਧਮਕੀ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਪਿਆ, ਕਹੀਂ ਇਦਾਰੇ को ਧਮਕੀ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਪਿਆ। ਸਕੂਨ ਨਾਲ ਬੈਠਾ ਤੇ ਸਕੂਨ ਨਾਲ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਰਦਾ ਪਈ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਇਸੇ ਚੀਜ਼ को मद्देनज़र रखो दोस्तों कि एक बंदा सोशल मीडिया ਜਾਂ छोड़ देता है। ਹੁਣ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕਮੈਂਟ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਪਏ, ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਰਾਏ ਵੀ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਪਈ। ਕੁਝ ਅਰਸੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਸਾਰਾ ਮਾਹੌਲ ਹੀ ਹੋ ਜਿਹਾ ਕਿ ਅਸਾਂ ਕੁਝ ਅਰਸੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਗਾਲੀ ਭੁੱਲ ਆਨੇ। ਜਿਹੜੇ ਕੁਝ ਅਰਸਾ ਗੁਜ਼ਰ ਸੀ ਇਹ ਗਾਲੀਆਂ ਸਭ ਭੁੱਲ ਹੋਏ ਸਨ। अगर वो सोशल मीडिया से एक्टिव थी वञे सजी वर्गा तो लोगों के ज़हन चो जिंदा रहा सी। जेडे वीडियो के उत्ते आंदा बंदा एजेंसियों की नज़र ही होंदी है, पुलिस वालों की नज़र, बिना अदारों की नज़र भी होंदी है। जेडे जराइम पेशा लोग होंदे ने उन्हां दे उत्ते उन्हां दी एक्टिविटीज़ का पता लगता रहता है, वो ट्रेस थी वैन। तो जेडे सोशल मीडिया ते नहीं आते या जेडे मनफी इस्तेमाल नहीं करेंगे तो वो कुछ दिहाड़े सकून नाल गुजरे से। लेकिन वत भी जेड़ा जराइम पेशा बंदा है चाहे वो सोशल मीडिया ते ना ही आवे तो उनकी ज़िंदगी को पुरसकून ज़िंदगी को नहीं होंदी। उनकी रात ही बड़े खौफ नाल गुजरती है। सारी रात जाग के पहरा दे के उसकी रात गुजर दिखती, पुलिस ना वजे, कितें मुखालिफ ना आ वजे, सकून ही वत ही को नहीं होंदा। जो तुसा को सोशल मीडिया छोड़ के सकून ही चाह वंदा तो सकून ही वाती को नहीं आता। डी को बाजार नहीं आ सकता, मुखबरी थी वैसी कि फलां बंदा तो बाजार फिरदा वदा जी न पवे सा। कहीं दी जनाजे दे विच, कहीं दे कुल दे विच नहीं वंदा, कहीं शादी खुशी दे विच नहीं वन सकते, मजबूर हैं न पवे सा। सिर्फ सोशल मीडिया तू हट वजना भी कोई हल नहीं। अमली तौर पर भी साकू जड़ा है ये जराइम को तर्क करना पोसी, ये ज़रूरी है। साकू अपनियां आवन वाली नस्लां बचावनियां पोसन, ये सारे वास्ते इंतहाई ज़रूरी है। यकीन करो भाई वो खुशकिस्मत औलाद है जेको माँ प्यो कोई जायदाद भावें उकी न देवे, कोई शय न देवे, लेकिन उनको दुश्मनी न देवे विरसे दे विच, वो खुश नसीब हैं। तो जिन्हों को विरसे दे विच दुश्मनियां मिलदियां वो नस्लें उजड़ वंदियां दोस्तों। 7 नस्लों तक दुश्मनियां लगियां वंदियां। तारीख जाके देखो कितनी नस्लां बर्बाद थी गई। हर खानदान दे विच कितें कहीं दे 20 बंदे, कहीं दे 22 बंदे, कहीं दे 25 बंदे, 15 बंदे, 10 बंदे, ये दुश्मनियां दे भेंट चढ़ गए। कितने तक असां अपने इन जवानों को मरों। दोस्तों मेरी गुजारिश ये है कि मेहरबानी करके एक सोशल मीडिया का मनफी इस्तेमाल न करो, मुस्बत इस्तेमाल करो। नंबर 2 ये साकू कलाशन को छोड़ के किताब की तालीम वाले पासे वजना चाहिए। साकू अपने बच्चों का अच्छे मुस्तकबिल के बारे सोचना चाहिए। साडा जिला डीजी खान दे विच कितने दानिशवर लोग, कितने फलसफर लोग, कितने शायर लोग, कितने आला आला उहदों ते बावन वाले लोग सारे डीजी खान दे। सकाफत दे विच देख के सारा डीजी खान पहले नंबर से, सारी रिवायात देख के डीजी खान पहले नंबर देते।
اس کو ڈیرا پھولاں دا سیرا آکھا ویندا ہے لیکن ہن تساں دیکھ گنو سارے ڈیرے دے کہ شرطی گئے جڑا سوشل میڈیا آئے تو یہ پنگے پوزے شروع تھیں قتل و غارت شروع تھی گئے سب کچھ شروع تھی گئے سارے وسیب کو اللہ پاک جرائم تو پاک کرے تو جڑے سارے یہ بھٹکے ہوئے بھرا ہیں سارے لوگ ہیں نوجوان ہیں اللہ انہاں کو صراط مستقیم تے چلن دی توفیق عطا فرماوے اساں تو دعا ہی کر سکتے ہیں اللہ پاک بہتر کرے جی دوستو یہ اج دی ویڈیو جڑی سارے دوستاں دے نال شیئر کیتی سے کل ملسوں انشاءاللہ نئی ویڈیو دے نال کل تک اپنے بھرا ملک حمید کو اجازت رب سونے دے حوالے اللہ حافظ